अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऑथेंटिकेशन ऑफ इस्लाम में खुशामदीद। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। हज और उम्रे पे जाने वाली ख़वातीन क्योंकि मस्जिद नबवी और मस्जिदुल हराम में जमात से नमाज अदा करती हैं, लेकिन हमारे यहाँ 80 to 90% ख़वातीन ऐसी हैं जिनको ये नहीं पता वो रकतें जो जमात की नमाज में शामिल होने से पहले की रह गई हैं, उन रह जाने वाली रकतों को हम किस तरह से पूरा करेंगे। तो औरतें क्या करती हैं कि किसी भी रकत में अल्लाह अकबर कह के शामिल हो जाती हैं, चाहे एक रकत रह गई हो, दो रह गई हो, तीन रह गई हों, और फिर इमाम साहब के साथ ही सलाम फेर लेती हैं। वो समझती हैं कि हमारी नमाज हो गई, जबकि ऐसा नहीं है। इमाम साहब के सलाम फेरने के बाद हमने सलाम नहीं फेरना होता, बल्कि अपनी रह जाने वाली रकतों को पूरा करके उसके बाद सलाम फेरेंगे ताकि हमारी नमाज कंप्लीट हो जाए। इस तरह से अगर हम करेंगे तो हमारी नमाज कंप्लीट होगी। लेकिन हमने दूसरी रकत में शिरकत की या तीसरी रकत में नमाज में शिरकत की या फिर चौथी यानी आखिरी रकत में शिरकत की, तो हमने इमाम साहब के साथ सलाम फेर लिया, तो हमारी नमाज कंप्लीट नहीं हुई, हमारी नमाज इनकम्प्लीट रहेगी। तो इन रकतों को यानी रह जाने वाली रकतों को किस तरह से पूरा करना है आज की वीडियो में डिटेल से बताऊंगी। तो वो खवातीन जो हज और उम्रे पर जा रही हैं, यहीं से नमाज के तरीके को सीख कर जाएं, क्योंकि हमारे यहाँ की खवातीन भाग भाग के मस्जिदुल हराम और मस्जिदुल नबवी में शौक से जाती हैं जमात की नमाज में शामिल होने के लिए, लेकिन मसाइल से नावाकिफ होने की वजह से उनकी नमाजें भी इनकम्प्लीट रहती हैं। तो इसलिए अपनी नमाजों को सीख के जाएं, समझ के जाएं। इस वीडियो को बगैर स्किप किए देखिएगा। इससे पहले भी मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैंने खवातीन जमात की नमाज में कौन कौन सी गलतियां करती हैं इस हवाले से मैंने बताया था, तो उस वीडियो को भी वॉच कर लीजिएगा। तो इंशाल्लाह उस वीडियो में भी आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो आज की वीडियो क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो बगैर स्किप किए देखिएगा और जो मैं समझा रही हूँ उसको अच्छे तरीके से समझने की कोशिश कीजिएगा। तो चलिए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरी वीडियोस को लाइक एंड शेयर कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो आपको मिल सके। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो अगर जमात की नमाज में 2 या 3 रकतें रह जाएं तो उनकी अदायगी का तरीका क्या है? तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं 2 रकत वाली फर्ज नमाज यानी कि फजर की नमाज से। कि फजर की नमाज में अगर एक रकत छूट जाए तो इमाम के सलाम फेरने के बाद मसबूक सलाम फेरे। मसबूक वो होते हैं जो इमाम के पीछे नमाज अदा करते हैं, तो उनको मुक्तदी भी बोलते हैं, लेकिन ये मसबूक की नमाज होती है। तो मसबूक वो होते हैं जिनकी नमाज छूट चुकी होती है, यानी एक रकत छूट गई तो इमाम के सलाम फेरने के बाद मसबूक सलाम फेरे बगैर खड़ा हो जाए और सबसे पहले, क्योंकि पहली रकत हमारी छूटी थी ना, तो पहली रकत में जैसे हम सना पढ़ते हैं उसी तरह सना पढ़ेंगे, फिर आऊज़ु बिल्लाह और फिर बिस्मिल्लाह, उसके बाद सूरे फातिहा और सूरे फातिहा के साथ दूसरी सूरत मिलाकर पढ़नी है। फिर उसी तरह हम रुकू करेंगे, सजदा करेंगे और फिर कादे में बैठकर अत्तहियात पढ़ेंगे, दुरूद शरीफ और दुआ पढ़कर फिर सलाम फेरेंगे। ठीक है। अब अगर फजर की दूसरी रकत के रुकू के बाद इमाम के साथ शामिल हुए हैं तो इमाम के सलाम फेरने के बाद मुकम्मल 2 रकतें ऐसी ही अदा करेंगे जैसे हम अपनी 2 रकत की नमाज पढ़ते हैं, क्योंकि आखिरी रकत में अगर रुकू से पहले पहले हम यानी क़याम में शामिल हो गए तब तो एक रकत इमाम के साथ पढ़ी जाने वाली शुमार होगी, लेकिन अगर रुकू के बाद हमने शिरकत की है आखिरी रकत में तो इमाम साहब के सलाम फेरने के बाद हम खड़े होंगे और अपनी रह जाने वाली पहली रकत को अदा करेंगे। ठीक है। तो 2 रकत वाली नमाज हो गई है, यानी फजर की नमाज में अगर हमारी एक रकत छूट जाए या आखिरी रकत में शामिल हुए हो तो किस तरह से अदा करनी है ये मैंने आपको बता दिया। अब आते हैं 3 रकत वाली नमाज यानी मगरिब की नमाज की तरफ। तो मगरिब की नमाज में अगर एक रकत छूट जाए तो इसे इसी तरह अदा करेंगे जैसे मैंने फजर की नमाज का तरीका बताया है। ठीक है। और अगर 3 रकत वाली नमाज में 2 रकतें छूट गई, यानी मगरिब की नमाज में 2 रकतें छूट गई, तो हमें क्या करना है कि इमाम साहब के सलाम फेरने के बाद खड़े होना है। खड़े होकर पहली रकत पढ़नी है, यानी कि पहली रकत में जैसे हम सना पढ़ते हैं, फिर आऊदु बिल्लाह, फिर बिस्मिल्लाह, उसके बाद सूरे फातिहा और दूसरी सूरत। ठीक है। रुकू सजदा करके कादे में बैठकर हम अत्तहियात पढ़ेंगे, तो हमारी समझे 2 रकतें पूरी हो गई। ठीक है। एक रकत इमाम साहब के साथ और दूसरी रकत जो हमारी पहली रकत थी वो दोनों मिलके 2 रकतें हो गई। अब हम अत्तहियात पढ़ के खड़े होंगे तीसरी रकत के लिए और तीसरी रकत में बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे, सूरे फातिहा और दूसरी सूरत पढ़ने के बाद रुकू सजदा करेंगे, फिर कादे में बैठकर अत्तहियात, दुरूद शरीफ और दुआ पढ़कर सलाम फेर देंगे। ठीक है। तो ये हो गई हमारी 3 रकत वाली नमाज। अब अगर मगरिब की तीसरी रकत के रुकू के बाद इमाम के साथ शामिल हुए हैं, जैसे मैंने फजर में बताया कि फजर की दूसरी यानी आखिरी रकत में इमाम के साथ शामिल हुए तो क्या करना होगा, तो इसी तरह मगरिब की तीसरी रकत के रुकू के बाद इमाम के साथ शामिल हुए हों तो
امام کے سلام پھیرنے کے بعد پوری 3 رکعتیں ہمیں اسی ترتیب سے ادا کرنی ہوں گی جس طرح ہم اپنی الگ سے نماز پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب آ گئی 4 رکعت والی نماز، یعنی کہ ظہر کی، عصر کی اور عشاء کی نماز، ٹھیک ہے۔ تو 4 رکعت والی نمازوں میں اگر ایک رکعت ہماری چھوٹ گئی تو اسے اسی طرح ادا کرنا ہے جیسے میں نے فجر کی نماز میں بتایا، اور اگر 4 رکعت والی نماز میں 2 رکعتیں چھوٹ گئیں تو امام کے سلام پھیرنے کے بعد ہم نے کھڑے ہونا ہے، کھڑے ہو کر سب سے پہلے پہلی رکعت پڑھنی ہے، یعنی ثنا پڑھنی ہے، پھر اعوذ باللہ، بسم اللہ، اس کے بعد سورہ فاتحہ اور دوسری سورت پڑھ کر پھر ہمیں رکوع سجدہ کرنے کے بعد ہم نے قاعدے میں نہیں بیٹھنا بلکہ سیدھا کھڑے ہو جانا ہے، کیونکہ 2 رکعتیں ہم نے امام صاحب کے ساتھ پڑھ لی تھی، 2 رکعتیں ہماری رہ گئی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو امام صاحب کے سلام پھیرنے کے بعد ہم نے تیسری رکعت جو پڑھنی ہے وہ ہم نے اصل میں اپنی پہلی رکعت جو چھوٹی ہوئی تھی سب سے پہلے وہ پڑھی، تو اب ہماری 3 رکعتیں پوری ہو گئیں، ٹھیک ہے۔ پھر ہم کھڑے ہو گئے، کھڑے ہونے کے بعد ہم نے بسم اللہ، سورہ فاتحہ، دوسری سورت پڑھنے کے بعد رکوع سجدہ کیا اور قاعدے میں بیٹھ کر اتحیات، درود شریف اور دعا پڑھ کر سلام پھیر لیا، ٹھیک ہے۔ اب یہ جو میں نے آپ کو بتایا، یہ بتایا میں نے کہ 2 رکعتیں چھوٹنے کا طریقہ کیا ہے۔ اب آتے ہیں کہ 4 رکعت والی نماز میں اگر 3 رکعتیں رہ گئیں یا چھوٹ گئیں تو کیا کرنا چاہیے۔ تو اس کی ادائیگی کا طریقہ یہ ہے کہ امام صاحب کے سلام پھیرنے کے بعد کھڑے ہونا ہے، کھڑے ہو کر پہلی رکعت پڑھنی ہے، یعنی کہ ثنا پڑھنی ہے، اس کے بعد اعوذ باللہ، بسم اللہ، اس کے بعد سورہ فاتحہ، اس کے بعد دوسری سورت پڑھ کر رکوع اور سجدہ کرنا ہے اور قاعدے میں بیٹھ کر اتحیات پڑھ کے دوبارہ کھڑے ہو جانا ہے۔ اتحیات کیوں پڑھیں گے؟ کیونکہ امام صاحب کے ساتھ ہم نے 1 رکعت پڑھی ہے، اب 1 رکعت ہم نے یہ والی پڑھ لی، یعنی جو ہماری پہلی رکعت تھی، ٹوٹل ملا کے یہ 2 رکعتیں ہو گئیں، تو اس لیے ہم قاعدے میں بیٹھ کر اتحیات پڑھیں گے، اتحیات پڑھنے کے بعد پھر کھڑے ہو جائیں گے۔ اب ہماری 2 رکعتیں پڑھی جائیں گی، یعنی پہلی رکعت میں بسم اللہ کے بعد سورہ فاتحہ اور دوسری سورت ملا کر پڑھنی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ہماری دوسری رکعت تھی جو ہماری چھوٹی تھی جس میں ہم سورت ملا کر پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ پڑھنے کے بعد رکوع سجدہ کیا، رکوع سجدے کے بعد قاعدے میں نہیں بیٹھنا، اب ہم سیدھے کھڑے ہو جائیں گے اور پھر ہم اپنی تیسری رکعت، یعنی جو تیسری رکعت رہ گئی تھی وہ ادا کریں گے، اور تیسری رکعت میں کیونکہ سورہ فاتحہ کے بعد کوئی سورت ملا کر نہیں پڑھتے تو اسی طرح بسم اللہ پڑھیں گے، سورہ فاتحہ پڑھیں گے، اس کے بعد رکوع سجدہ کریں گے اور قاعدے میں بیٹھ کر پھر اتحیات، درود شریف اور دعا پڑھ کر سلام پھیر لیں گے۔ تو یہ تھا 4 رکعت والی نماز میں اگر 3 رکعتیں چھوٹ جائیں تو اس طریقے سے ادا کرنی ہے۔ اب اس پوری بات کا خلاصہ جو ہے وہ یہ ہے کہ جس کی امام کے ساتھ شامل ہونے کی صورت میں کچھ رکعتیں چھوٹ گئی ہوں تو چھوٹی ہوئی رکعتوں میں قرات کرتے ہوئے ان رکعتوں کو ابتدائی رکعت یعنی پہلی رکعت تصور کریں گے اور قاعدے میں بیٹھنے یا نہ بیٹھنے میں ان رکعتوں کو آخر رکعتیں مان کر اس حساب سے قاعدہ کریں گے، ٹھیک ہے۔ یعنی اگر 1 یا 2 رکعتیں چھوٹی ہوں تو ان کو ابتدائی رکعتیں مان کر دونوں میں سورہ فاتحہ کے بعد بھی مزید قرات کریں گے، اور 3 رکعتیں چھوٹنے کی صورت میں تیسری رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد مزید قرات نہیں کریں گے، جبکہ 3 رکعت والی نماز میں 1 یا 2 رکعتیں چھوٹنے کی صورت میں ان رکعتوں کو قاعدے کے اعتبار سے دوسری اور تیسری رکعت مان کر دونوں میں قاعدے میں بیٹھیں گے، ٹھیک ہے۔ 4 رکعت والی نماز میں 1 یا 3 رکعتیں چھوٹ جائیں تو پہلی رکعت کو قاعدے کے اعتبار سے دوسری رکعت مان کر اس میں قاعدہ کریں گے اور تیسری کو چوتھی مان کر اس میں قاعدہ کریں گے، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے امید کرتی ہوں کہ آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ میں نے ڈیٹیل سے آپ کو بتایا کہ کس طریقے سے پہلی رکعت چھوٹ جائے تو کس طرح شامل ہونا ہے، 2 رکعتیں چھوٹ جائیں کس طرح شامل ہونا ہے، اسی طرح 3 رکعتیں چھوٹ جائیں تو کس طرح شامل ہونا ہے، اور اگر آخری رکعت میں رکوع کے بعد کسی نماز میں شامل ہوئے ہیں تو پوری نماز ہمیں ایسے ہی ادا کرنی ہے جس طرح سے اپنی انفرادی نماز ادا کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید کرتی ہوں کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اس کے علاوہ آپ کے ذہن میں اگر کوئی سوال ہو تو آپ مجھے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ حج اور عمرے کے حوالے سے میں بہت ساری ویڈیوز اپلوڈ کرتی رہتی ہوں، اب کیونکہ حج آ رہا ہے تو حج کے حوالے سے بھی ویڈیوز میں اپنے چینل پر اپلوڈ کرتی رہوں گی، تو میرے چینل کو اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے اور اس امپورٹنٹ ویڈیو کو آپ شیئر کر دیجئے ان لوگوں کے ساتھ جو حج یا عمرے پہ جا رہے ہوں۔ اللہ پاک آپ سب کے جانے کو، آپ سب کے آنے کو، آپ کی عبادتوں کو قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ مجھے ضرور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور میری حاضری کے لیے بھی اللہ سے دعا کر دیجیے گا، اللہ پاک ہم سب سے راضی ہو جائیں اور ہمیں اپنے مقرب بندوں میں شامل فرما لیں، آمین ثم آمین۔ اسی طرح کی اور بہت ساری اوتھینٹک ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیے اوتھینٹیکیشن آف اسلام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔